अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम उमैर रशीद है। मेरे वालिद साहब का नाम अब्दुल रशीद है। मेरा ताल्लुक जिला डीजी खान तहसील तौसा शरीफ से है। आज जिस मौजू पे मुझे लेक्चर देने का मौका मिला है वो ये है कि क्या पाकिस्तान है तो हम हैं। मेरे ख्याल से 100% यही बात है। पाकिस्तान है तो हम हैं। आज हमें जिस आज़ादी और जो हकूक हासिल है वो पाकिस्तान की वजह से है। आज हम एक आज़ाद मुल्क में रहते हैं, अपनी इबादत करते हैं और लोगों के साथ घुल मिल बैठते हैं। आज जो हमें पाकिस्तान नसीब हुआ है वो हमारे आबाओ अजदाद और कायदे आज़म की मेहनतों और कुर्बानियों के नतीजे में हमें मिला है। आज हम एक दूसरे के हकूक की बात कर सकते हैं, हम अपने हकूक मांग सकते हैं, हम अपनी इबादत और ईदें मना सकते हैं, हम ऐसी हर चीज़ कर सकते हैं जो हमारा मुल्क पाकिस्तान हमें जल्द देता है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि इंडिया में मुसलमानों के साथ क्या हो रहा है। अगर इंडिया में अगर हम होते और अखंड हिंदुस्तान रहता तो हमारा मुल्क जो आज आज़ाद हुआ है और हम जहाँ पे आज़ादी से ज़िंदगी गुजारे हैं वो ना हो पाता है दोस्तों। इसलिए वहाँ पर मुसलमानों के साथ जो जुल्म और ज़्यादतियाँ की जा रही हैं, वहाँ पे उनके हकूक सर्व किए जा रहे हैं, उनके हकूक नहीं दिए जाते, वहाँ पर उनको मारा पीटा जाता है, उन्हें वहाँ कुर्बानी नहीं दी जाती, वहाँ पर उन्हें कत्ल किया जाता है, वहाँ पर उनको आज़ादी की पादाश्त और उनके हकूक मानने की वजह से उन्हें कत्ल वारत का सामना करना पड़ता है। आज कश्मीर में आप देख लें, कश्मीर में वहाँ पे लोगों पे जो जुल्म और ज़्यादतियाँ की जा रही हैं, वहाँ पे मुसलमानों के खिलाफ असह हराक जिंदगी तंग की जा रही है, वहाँ पर उन्हें हकूक नहीं दिए जाते, उनको मारा पीटा जाता है, वहाँ पर उनको आज़ादी और पाकिस्तान के लिए हक में नारा लगाने की वजह से कत्ल कर दिया जाता है, वहाँ पर उन पर पैलेट गन चलाई जाती हैं। और आज फारूक अब्दुल्ला और ऐसे तमाम लोग जो पहले हिंदुस्तान के हामी होते थे, आज वो कहने पे मजबूर हो गए हैं कि कायदे आज़म का पाकिस्तान जीत गया है और गांधी का हिंदुस्तान हार गया है। ओके गाइस, दैट्स ऑल। Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Myself Ahmed Ali and I am doing my FSC pre-medical from Punjab Group of Colleges Chakwal. Today the topic on which I am going to express my views is पाकिस्तान है तो हम हैं। तो सबसे पहले जो लफ्ज़ पाकिस्तान सुनते ही हमारे माइंड में चीज़ आती है वो है कि आज़ादी। जी हाँ, वो आज़ादी जो हमें मिली बरसगीर पाको हिंद से, हमारा पाकिस्तान अलहदा हुआ। तो पाकिस्तान हासिल करने का जो मकसद था, एक मेन एम था, जो पाकिस्तान अलग हमें एक होमलैंड दिया गया, तो इतनी काविशें की गई। तो इसका मकसद ये था कि हम एक अलहदा मज़हब से ताल्लुक़ रखते थे। हम एक ऐसा प्लेटफॉर्म चाहते थे जहां हम अपने मज़हब के मुताबिक ज़िंदगी गुजार सकें, एक खुदा, एक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और मुसलमान जो थे उनका तर्ज़ हयात, उनकी तहज़ीब, उनकी रसूमात जो थी सारी की सारी जो थी हिंदुओं से बिल्कुल मुख्तलिफ थी। तो अगर पाकिस्तान ना होता तो बेशक हम आज बरसगीर पाको हिंद में ज़लील व ख्वार हो रहे होते, बरसगीर में हम ज़लील हो रहे होते। तो पाकिस्तान ने हमें एक ऐसा प्लेटफॉर्म दिया है जहाँ हम अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ज़िंदगी गुजार रहे हैं, हमें कोई रोक टोक नहीं है, हम अपने दीन के मुताबिक ज़िंदगी गुजार रहे हैं, कोई हमारे ऊपर रिस्ट्रिक्शंस नहीं है, कोई हमारे ऊपर जुल्म नहीं हो रहा। अल्लाह माफ़ करे, कश्मीर देखें, फ़लस्तीन देखें। तो मैं शॉर्ट आप यही बोल सकते हो कि पाकिस्तान है तो हम हैं। अब हमारे पास इतनी अजीम शख्सियात हैं, हमारे पास कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना हैं, डॉक्टर अल्लामा इकबाल हैं, डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान हैं, नवाबज़ादा लियाकत अली ख़ान हैं, उसके बाद माई पर्सनल फेवरेट अब्दुल सत्तार ईदी हैं, उसके बाद फ़ातिमा जिन्ना हैं। तो पाकिस्तान हमारे लिए प्राउड है। हम कहीं भी जाके बिल्कुल सीना चौड़ा करके बोल सकते हैं कि येस, आई एम प्राउड टू बी अ पाकिस्तानी। तो पाकिस्तान ही हमारी पहचान है, पाकिस्तान हमसे है और हम पाकिस्तान से हैं। उसके बाद पाकिस्तान इज़ वर्ल्ड्स ओनली मुस्लिम न्यूक्लियर पावर। उसके बाद हमारी आर्मी अल्हम्दुलिल्लाह बहादुर तरीन अफवाज में इसका शुमार होता है। और उसके बाद हमारे पास तरबेला डैम है जो कि अर्थ का जो है सबसे मोस्ट हाई फील्ड डैम है हमारे पास। और भी बहुत सारी खसूसियात है पाकिस्तान में, टूरिज़म के लिहाज से बहुत खूबसूरत जगह है। नॉर्दर्न एरियाज़ आप देखें तो
ان شارٹ یہی ہمارے پاس اس کا حل یہی نکلتا ہے، اس بات کا لب و لباب یہی ہے کہ پاکستان ہم سے ہے اور ہم پاکستان سے ہے، تو وی آر پراؤڈ ٹو بی اے پاکستانی. دیٹس آل. اللہ حافظ. اسٹے ہوم، اسٹے سیف. السلام علیکم، کیسے سب ٹھیک ٹھاک ہے؟ امید ہے سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے. جی میرا نام ظہیر عباس ہے اور میں شیخوپورہ سے تعلق رکھتا ہوں. جی آج کا ٹاپک ہے کہ پاکستان ہے تو ہم ہیں. جی بالکل، ہمارا پاکستان علیحدہ ملک لینے کا آپ سب جانتے ہی ہیں. اگر پاکستان نہ ہوتا تو ہم آج اپنی جو مذہبی رسومات ہیں یا اپنے دین پر مکمل آزادی سے ہم عمل درآمد نہ کر سکتے، کیونکہ ہماری آزادی کا اولین ترجیح یہی تھی کہ ہم اپنی مذہبی اور اسلامی جو رسومات ہیں ان کو ہم پورا کر سکیں. اور ہمیں اس کنسیپٹ کو ہمیں دیکھنا ہوگا کہ ہمیں اپنے ملک کے لیے کچھ کرنا ہے. ہمارے ملک نے جو دینا تھا وہ ہمیں دیا ہے، تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اپنے ملک کے لیے کچھ کریں. یہ جذبہ ہی ہمارے لیے بہت زیادہ طاقت رکھتا ہے. وہ کہتے ہیں نا، میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں کہ وہ کہتے ہیں نا کہ مرنا تو سبھی نے ہے، لیکن ہم اپنے ملک کے لیے کچھ کر کے مریں تو کیا بیٹر نہیں ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ to all my friends and my teacher Sir Zakir Rahman. جی فرینڈس، I am غازی خان جونیئر فرام تعلقہ نصیر آباد، ڈسٹرکٹ امبر سادات کوٹ، ریجن لاڑکانہ. آج اصل میں ہمیں جو ٹاپک ملا ہے گروپ میں وہ ہے پاکستان ہے تو ہم ہیں. جی فرینڈس، ایک طرف ہے پاکستان، دوسری طرف ہے ہم. پاکستان کیا ہے؟ جو پاکستان ہماری عظیم ریاست ہے، عظیم ہماری نیشن ہے، جو عزت دار اور مرتبہ پانے والے دنیا کے نقشے پہ قائم ہے. اور دوسرے طرف ہیں ہم پاکستان میں رہنے والے وہ افراد ہیں جو محنت مشقت کر کے علم و ہنر پھرا کے ہم اپنے پاکستان، اپنی قوم کا نام روشن کرتے ہیں. جی فرینڈس، آج اس ٹاپک میں 2 کیٹیگریز ہیں. ایک ہمارا ملک پاکستان، دوسرا ہم اس کنٹری میں رہنے والے افراد جو جن کا ریلیشن شپ ہوتا ہے، مینس ہمارے ملک پاکستان کا اور ہمارا ڈیلی بیسس پہ، ہر گھڑی پہ، ہر منٹ پہ ریلیشن شپ ہوتا ہے. دونوں ہی جو کیٹیگریز ہیں وہ اٹیچمنٹ میں ہوتی ہیں. کیسے؟ ہمارا ملک پاکستان ہے، ہمارے سوا نہیں چل سکتا، ہم سب کے سوا نہیں چل سکتا، کیونکہ ہم سب جو ہیں مختلف ڈفرینٹ پلیٹ فارمز میں، ڈفرینٹ کیٹیگریز میں، ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس میں کام کر کے اپنے قوم کا نام روشن کرتے ہیں، اپنے قوم کو آگے بڑھاتے ہیں، اپنے قوم کو دنیا کے نقشے پر ڈے بائی ڈے عظیم و اعلیٰ کرتے جاتے ہیں. اور دوسری طرف ہے ہمارا قوم، یعنی ہماری قومی کام ہم جیسے لوگ ہی کرتے ہیں، ہم جیسے بہت افراد کرتے ہیں، لیکن نام کس کا ہوتا ہے؟ نام ہماری قوم کا ہوتا ہے، نام ہمارے ڈپارٹمنٹس کا ہوتا ہے، ہماری قوم پاکستان کا ہوتا ہے. کیونکہ معیشت میں کام کرنے والے جو معاشی لوگ ہوتے ہیں، معیشت میں کام کرنے والے جو معاشی افراد ہوتے ہیں، ان کی جو محنت مشقت ہوتی ہے، ان کی جو اسٹرگل ہوتی ہے، انہی کی طرح سے جو معیشت کا ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے وہ تھوڑا مشہور ہوتا ہے. ڈپارٹمنٹ آف ٹرانسپورٹیشن سسٹم میں جو ٹرانسپورٹ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، جو ٹرانسپورٹ کا کام کرتے ہیں، ٹرانسپورٹ آفیسز بنواتے ہیں اور ٹرانسپورٹ وہیکلس لیتے ہیں، ان کی طرح سے ٹرانسپورٹیشن جو ڈپارٹمنٹ ہے، ٹرانسپورٹ سسٹم وہ مشہور ہوتا ہے. اور اس کے بعد جو فوڈ سیکٹر ہوتا ہے، فوڈ ڈپارٹمنٹ مشہور ہوتا ہے فوڈ سیکٹر میں کام کرنے والے لوگوں کی وجہ سے. وہ لوگ جو محنت کرتے ہیں، مشقت کرتے ہیں اور اسٹرگل کرتے ہیں، ان کی طرح سے فوڈ سیکٹر ہمارا مشہور ہوتا ہے. اسی طرح ہی ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ، اسکولس ہوتے ہیں، کالجز ہوتے ہیں، یونیورسٹیز ہوتے ہیں، وہ اسٹوڈنٹ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ to all my friends and my teacher Sir Zakir Rahman. جی فرینڈس، I am غازی خان جونیئر فرام تعلقہ نصیر آباد، ڈسٹرکٹ امبر سادات کوٹ، ریجن لاڑکانہ. آج اصل میں ہمیں جو ٹاپک ملا ہے گروپ میں وہ ہے پاکستان ہے تو ہم ہیں. جی فرینڈس، ایک طرف ہے پاکستان، دوسری طرف ہے ہم. پاکستان کیا ہے؟ جو پاکستان ہماری عظیم ریاست ہے، عظیم ہماری نیشن ہے، جو عزت دار اور مرتبہ پانے والے دنیا کے نقشے پہ قائم ہے. اور دوسری طرف ہے ہم پاکستان میں رہنے والے
وہ افراد ہیں جو محنت مشقت کر کے علم و ہنر پرا کے ہم اپنے پاکستان اپنے قوم کا نام روشن کرتے ہیں. جی فرینڈس، آج اس ٹاپک میں 2 کیٹیگریز ہیں. ایک ہمارا ملک پاکستان، دوسرا ہم اس کنٹری میں رہنے والے افراد جو جن کا ریلیشن شپ ہوتا ہے، مینس ہمارے ملک پاکستان کا اور ہمارا ڈیلی بیسس پہ، ہر گھڑی پہ، ہر منٹ پہ ریلیشن شپ ہوتا ہے. دونوں ہی جو کیٹیگریز ہیں وہ اٹیچمنٹ میں ہوتی ہیں. کیسے؟ ہمارا ملک پاکستان ہے، ہمارے سوا نہیں چل سکتا، ہم سب کے سوا نہیں چل سکتا، کیونکہ ہم سب جو ہیں مختلف ڈفرینٹ پلیٹ فارمز میں، ڈفرینٹ کیٹیگریز میں، ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس میں کام کر کے اپنے قوم کا نام روشن کرتے ہیں، اپنے قوم کو آگے بڑھاتے ہیں، اپنے قوم کو دنیا کے نقشے پر ڈے بائی ڈے عظیم و اعلیٰ کرتے جاتے ہیں. اور دوسری طرف ہے ہمارا قوم، یعنی ہماری قومی کام ہم جیسے لوگ ہی کرتے ہیں، ہم جیسے بہت افراد کرتے ہیں، لیکن نام کس کا ہوتا ہے؟ نام ہماری قوم کا ہوتا ہے، نام ہمارے ڈپارٹمنٹس کا ہوتا ہے، ہماری قوم پاکستان کا ہوتا ہے. کیونکہ معیشت میں کام کرنے والے جو معاشی لوگ ہوتے ہیں، معیشت میں کام کرنے والے جو معاشی افراد ہوتے ہیں، ان کی جو محنت مشقت ہوتی ہے، ان کی جو اسٹرگل ہوتی ہے، انہی کی طرح سے جو معیشت کا ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے وہ تھوڑا مشہور ہوتا ہے. ڈپارٹمنٹ آف ٹرانسپورٹیشن سسٹم میں جو ٹرانسپورٹ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، جو ٹرانسپورٹ کا کام کرتے ہیں، ٹرانسپورٹ آفیسز بنواتے ہیں اور ٹرانسپورٹ وہیکلس لیتے ہیں، ان کی طرح سے ٹرانسپورٹیشن جو ڈپارٹمنٹ ہے، ٹرانسپورٹ سسٹم، وہ مشہور ہوتا ہے. اور اس کے بعد جو فوڈ سیکٹر ہوتا ہے، فوڈ ڈپارٹمنٹ مشہور ہوتا ہے فوڈ سیکٹر میں کام کرنے والے لوگوں کی وجہ سے. اور وہ لوگ جو محنت کرتے ہیں، مشقت کرتے ہیں، اسٹرگل کرتے ہیں، ان کی طرح سے فوڈ سیکٹر ہمارا مشہور ہوتا ہے. اسی طرح ہی ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ، اسکولس ہوتے ہیں، کالجز ہوتے ہیں، یونیورسٹیز ہوتے ہیں، وہ اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں، یونیورسٹیز ہوتے ہیں، وہ اسٹوڈنٹس اور ٹیچرس، اور وہاں پہ جو اسٹاف ہوتا ہے، وہاں پہ جو ٹیم بیٹھی ہوتی ہے، ان کی طرح سے مشہور ہوتا ہے. ان کی مشہورت کا دار و مدار، سب ڈپارٹمنٹس کی مشہورت کا دار و مدار صرف اور صرف اس قوم میں رہنے والے عظیم لوگوں کا ہے. اس قوم میں بہت ان پڑھ لوگ بھی ہیں جو مزدوری کرتے ہیں، جو فارمر ہوتے ہیں. ہماری جو کھیتے ہیں، باڑی ہیں، وہاں وہ فارمنگ کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ وہ مزدوری کرتے ہیں، محنت مشقت کرتے ہیں. وہی جو سارا سر و سامان ہے، وہی ہم اپنے ڈپارٹمنٹس میں بھی یوز کرتے ہیں، اپنی ڈیلی لائف میں یوز کرتے ہیں. ایسے ہی ہم سے جو ہے نا پاکستان بنا ہے، پاکستان سے ہی ہے. کیونکہ دنیا میں جو نام ہوگا پاکستان کا، تو ہم فخر سے اپنا سر اونچا کر دیتے ہیں کہ آج ہمارے پاکستان کا نام ہوا ہے. اور ایسے ہی پاکستان کا نام ہوا ہے تو ہمارا نام ہے. اور ہمیں کبھی بھی دوسروں کی طرح جو ہے نا وہ اپنے آپ کو کم سمجھنا نہیں چاہیے. کیونکہ پاکستان کا نام ہوگا تو ہمارا نام ہوگا. ہماری محنت سے ہی پاکستان کا نام ہوگا. اگر ہم محنت نہیں کریں گے، اگر ہم اسٹرگل نہیں کریں گے، تو پاکستان کا نام نہیں ہوگا. ظاہر سی بات ہے، اگر پاکستان کا نام ہوگا تو ہمارا نام بھی ہوگا. اسی طرح آج کا جو ٹاپک تھا پاکستان ہے تو ہم ہیں، ایسے ہی بہت سارے اٹیچمنٹس ہیں جس سے پاکستان کا نام ہوگا تو ہمارا نام ہوگا. اسی طرح ٹاپک کو بریفلی میں بیان نہیں کرتا ہوں، یہاں پر یہ کرتا ہوں کہ اگر پاکستان ہے تو ہم ہیں، اس کے علاوہ ہم کچھ بھی نہیں. السلام علیکم، میرا نام محمد افتخار ہے، میرا تعلق ملتان سے ہے. آج کا ہمارا ٹاپک ہے پاکستان ہے تو ہم ہیں. بے شک پاکستان ہے تو ہم ہیں. جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں 1936-37 میں کانگریس، جو کہ ایک ہندو حمایتی جماعت تھی، اقتدار میں آ چکی تھی. وہ مسلمانوں کے خلاف تھی. اس نے مسلمانوں کے حقوقوں کو پامال کرنا شروع کر دیا. اس نے مسلمانوں کے حقوق چھیننے شروع کر دیے. مسلمانوں کی عزتیں اب محفوظ نہیں رہی تھی. مسلمانوں کو نوکریوں سے خارج کر دیا، ان کو بے گھر کر دیا، ان کی جائیدادیں چھین لی، ان کو در در کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور کر دیا. انہوں نے شدی اور سنگٹن جیسی کئی تحریکیں چلائیں تاکہ مسلمان بے گھر اور مفلوج بن کر مجبوری میں ان تحریکوں کا شکار ہو جائیں اور ہندو بن جائیں. اگر
फ़र्ज़ कर लें कि पाकिस्तान ना होता तो दो सूरतें होती। अगर हम बुज़दिल होते तो किसी अंग्रेज़ की चापलूसी करते, या फिर इन्हीं तहरीकों का शिकार बनकर हिंदू बन जाते और ग़ुलामी की ज़िंदगी बसर करते। और अगर हम बहादुर होते, जो कि दूसरी किस्म है, तो हम शहीद हो जाते या अपने कश्मीरी भाइयों की तरह जहाद करते। लेकिन किस्सा मुख्तसर, अगर हम आज आज़ादी की ज़िंदगी बसर कर रहे हैं तो सिर्फ़ अपने वतन पाकिस्तान की वजह से कर रहे हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद। वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम सैयद ज़ैनुल आबिदीन है और मैं ज़िला सालकोट के गांव खरोड़ा से इलाका रिहायशी हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप सब खुश होंगे और अच्छी से अच्छे होंगे। आज हमें सर ने जिस टॉपिक पे डिबेट करने के लिए कहा है वो ये है कि पाकिस्तान है तो हम हैं, और ये सच्ची बात है कि पाकिस्तान है तो हम हैं। अगर पाकिस्तान ना होता तो हम भी ना होते, और अगर होते भी तो उन्हीं तरह 1947 से पहले जिस तरह मुसलमानों को जुल्म सितम ढाए जा रहे थे, हिंदू मुसलमानों को अपनी ज़ालिमाना, जिस तरह हिंदू मुसलमानों को अपनी ज़ालिमाना हरकतों का शिकार बनाते थे, उनको जुल्म सितम करते थे। अंग्रेज़ भी कुछ पीछे नहीं रह रहे थे इन मामलात में। इसी तरह हमारे ऊपर जो जुल्म सितम ढाए जा रहे थे, आज भी वही काम हो रहे होते। तो उस वक्त हमारे अजीम लीडरों जैसे कायद मोहम्मद अली जिन्ना, लियाकत अली खान, मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने जो काविशें की, उनकी बदौलत ही हमें ये मुल्क हासिल हुआ है। और उस वक्त लातादाद नौजवानों ने, बूढ़ों ने, बच्चों ने अपनी जानों की नजराने पेश किए, तब जाके हमें ये मुल्क हासिल हुआ। और ये मुल्क हमेशा इंशाल्लाह क़यामत तक इंशाल्लाह रहेगा। ये इसके जो लोग कहते हैं कि पाकिस्तान को मिटा देंगे, इसका नामो निशान नहीं रहेगा, सब झूठ बोलते हैं, फजूल बातें करते हैं। पाकिस्तान हमेशा रहेगा, इंशाल्लाह क़यामत तक रहेगा, क्योंकि इसकी बुनियादों में वो खून है जिसको कभी ज़वाल नहीं है, और वो खून शहीदों का खून है। और ये मैं नहीं कह रहा, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक भी है कि जो लोग अल्लाह की राह में अपनी जानों के नजराने पेश करते हैं, उन्हें मुर्दा ना कहो, वो जिंदा हैं लेकिन तुम शऊर नहीं रखते। और जिनकी ज़िंदगी को ही ज़वाल ना हो, उनके लहू को ज़वाल कैसे हो सकता है। और जिन मुल्क की बुनियादों में उन शहीदों का लहू मौजूद हो, जिसको ज़वाल ना हो, उसको ज़वाल कैसे आ सकता है। पाकिस्तान इंशाल्लाह क़यामत तक रहेगा, हम रहें या ना रहें। आज हम हैं, कल नहीं होंगे, लेकिन पाकिस्तान 1947 से इस वजूद में है, आज भी मौजूद है, इंशाल्लाह क़यामत तक रहेगा। और ये मेरा ईमान है और उम्मीद है कि आप सबका ईमान भी ज़रूर होगा। पाकिस्तान हासिल करने के लिए बहुत सी कुर्बानियाँ दी गई, जैसे कि हम सब जानते हैं। आज भी हमारे नौजवान आर्मी के जो अफसर हैं, वो भी अपनी जानों की नजराने पेश करके इस मुल्क की आज़ादी को बरकरार रखे हुए हैं। तो इस टॉपिक के मुताबिक हम पाकिस्तान है तो हम हैं, बिल्कुल सही बात है। जब भी आप किसी बाहर के मुल्क में जाते हैं तो लोग आपसे ये नहीं पूछते कि पाकिस्तान आपसे है, वो यही पूछते हैं कि आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम सईद जवाद है। मेरे फादर का नाम सईद आज़म हुसैन है। मैं हज़ारा डिवीज़न के ज़िला हरीपुर का रहने वाला हूँ। तो आज मुझे जिस टॉपिक पर बात करने का मौका दिया गया है वो है पाकिस्तान है तो हम हैं। बेशक पाकिस्तान है तो हमें, क्योंकि हम वी आर पाकिस्तानी, वी आर प्राउड ऑफ पाकिस्तानी। मुझे बहुत प्राउड है कि मैं एक पाकिस्तानी हूँ। पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 को मर्ज़ वजूद में आया। पाकिस्तान के बानी कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने अपनी अनथक मेहनत और काविशों के बाद पाकिस्तान को हासिल किया। पाकिस्तान को बनाने के लिए मुसलमानों ने हर तरह की कुर्बानियाँ दी, जाली वाली कुर्बानियाँ दी। और यार अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान एक एटमी ताकत भी है। पाकिस्तान एटमी ताकत होने के साथ साथ अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के पास एक बहुत ही निडर, बहादुर और ग्रेसफुल आर्म फोर्सेस भी हैं, जो अपनी जान की हिफाजत की बगैर दुश्मन की इरादों को पसपा कर देते हैं। तो पाकिस्तान का मतलब ला इलाहा इल्लल्लाह है। पाकिस्तान एक फलाई रियासत है। पाकिस्तान एक इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है। तो पाकिस्तान हमें अल्लाह ताला की तरफ से दी गई एक बहुत बड़ी नेमत है। पाकिस्तान अल्लाह ताला की तरफ से दी गई एक नेमत है, जिसमें बहुत से बहुत सारे कुदरती वसाइल भी हैं, जो आज जिनको हम इस्तेमाल भी कर रहे हैं, लाइक कुदरती गैस, कोयला, नमक की कान, हत्ता कि अनगिनत नेमतें हैं पाकिस्तान में मौजूद अल्हम्दुलिल्लाह। दोस्तों, पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है। पाकिस्तान ने अमन के लिए बहुत सारी कुर्बानियाँ दी हैं। पाकिस्तान की आर्म फोर्सेस ने बहुत सारे ऑपरेशन किए, रद्दुल फसाद, रज़्ब अरब्स और भी बहुत सारे ऑपरेशन किए। दोस्तों, पाकिस्तान आज एक पुरअमन मुल्क बन चुका है। ओवरसीज़ भी आते हैं पाकिस्तान विज़िट करने, पाकिस्तान के खूबसूरत इलाकों को देखने आते हैं। हत्ता कि पाकिस्तान में क्रिकेट जो बहुत सालों से बहाल नहीं थी, वो आज अल्हम्दुलिल्लाह बहाल हो चुकी है। इंटरनेशनल लेवल की क्रिकेट
مان چونکہ انٹرنیشنل لیول کے کھلاڑی پاکستان میں آتے ہیں کھیلتے ہیں. تو دوستو پاکستان از اے بیوٹیفل کنٹری ان دا ورلڈ اور ہمیں چاہیے کہ ہم پاکستانی کو چاہیے کہ ہم اپنے پاکستان کی دل و جان سے حفاظت کریں اور الحمدللہ اور انشاءاللہ ہم کرتے رہیں گے اپنی پاکستان کی حفاظت. اور لاسٹ میں دوستو یہی کہ پاکستان ہے تو ہم ہیں, وی آر پاکستانی, وی پراؤڈ آف پاکستانی. پاکستان زندہ